एडोब फोटोशॉप में आप कोई भी तस्वीर लीजिए, तस्वीर का एक इलाका मुंतखब करिए और इबारत से बताइए कि आप क्या तस्वीर बनाना चाहते हैं। चंद लिम्हों में एडोब फोटोशॉप आपकी टाइप करदा तफसील के 3 तगयुरात पैदा करता है। आप अगले बटन पर क्लिक करके तैयार करदा तगयुरात देख सकते हैं। ईज़र ओपन एआई का इस्तेमाल करते हुए ज़हीन ऐप्स बनाने के इजलास में खुश आमदीद। आपको इंटरनेट पर लार्ज लैंग्वेज मॉडल की इस्तिलाह तो मिली होगी। हकीकत में एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल ज़बान का बड़ा खाका सिर्फ एक तसव्वुर है, जैसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड आमादा पर मबनी प्रोग्रामिंग। ये किसी मखसूस कंपनी से मुतल्लिक नहीं है। LLM ज़बान का बड़ा खाका सिर्फ एक मशीनी आगाही का खाका है, जिसे किसी भी मशीनी आगाही खाके की तरह तरबियत दी गई है। इसे बड़ा कहा जाता है क्योंकि उसे एक बहुत बड़ी इबारत पर तरबियत दी गई है। फाउंडेशन मॉडल की इस्तिलाह LLM के लिए इस्तेमाल होती है। किसी भी मशीन लर्निंग मॉडल की तरह LLM में एक ज़्यादा पैरामीटर्स अक़दार होती है। बड़े लैंग्वेज मॉडल्स की कुछ मिसालें माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से GPT-3.5, डेटावर्क्स का बनाया गया डॉली और गूगल की तरफ से बारुड है। मैंने एक लिंक भी शामिल किया है जिसमें मुख्तलिफ ज़बान के खाकों की फहरिस्त है। एक बार फिर याद रखें कि ज़बान का एक बड़ा मॉडल सिर्फ एक मशीन लर्निंग मॉडल है और कुछ भी नहीं। इस जलसे से मेरा मकसद आपको ओपन एआई के तसव्वुरात से हम आहंग करना है। आपको सिखाना है कि ईज़र ओपन एआई का इस्तेमाल करते हुए कैसे तख्लीक की जाए और मुख्तसरा के अपलैंग चीन और समेत कर्नल में फ़र्क कैसे कर सकते हैं। इस साल के शुरू में ज़बान के बड़े खाके जैसे GPT के दस्तयाब होने से पहले, जिसे मैं पुराना ज़माना कहूँगा, एक आम न्यूरल नेटवर्क कुछ इस तरह नज़र आता था। इसमें कुछ इनपुट पर मुश्तमिल एक दाखिली परत, कुछ आउटपुट पर मुश्तमिल एक नतीजा परत और एक से ज़ायद पोशीदा परतें शामिल थीं। न्यूरल नेटवर्क्स की 3 आम मिसालें कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स CNN, करंट न्यूरल नेटवर्क्स RNN और जेनरेटिव एडवर्सरियल न्यूरल नेटवर्क्स अगेन। कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स बुनियादी तौर पर तस्वीर पर अमल दरामद करने के लिए इस्तेमाल होते हैं ताकि कंप्यूटर को ये तयन कर सके कि तस्वीर क्या है। करंट मुतवातिर न्यूरल नेटवर्क्स को किसी इबारत पर अमल दरामद करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आखिर में जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क्स को मवाद तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस नए दौर में आपको न्यूरल नेटवर्क्स को खुद तैयार करने की ज़रूरत नहीं। आपको पहले से तैयार शुदा मशीन लर्निंग मॉडल मिलता है जिसे आप कुछ इनपुट मालूमात फराहम करते हैं और आउटपुट के तौर पर नताइज हासिल करते हैं। ओपन एआई की सूरत में इनपुट एक इबारत और नतीजा भी इबारत की सूरत में होता है। याद रखें, नतीजा को रद्द अमल रिस्पॉन्स भी कहा जाता है। मज़ीद वसअत देने के लिए इनपुट को प्रॉम्प्ट सवाल के तौर पर जाना जाता है। नतीजा तो मतन, तस्वीर, प्रोग्रामिंग कोड भी हो सकता है। ईज़र ओपन एआई में ज़बान का बड़ा खाका ईज़र में मौजूद होता है और एक API सर्विस के तौर पर ज़ाहिर किया जाता है। दरहकीकत हर आउटपुट को मशीन लर्निंग मॉडल्स का इस्तेमाल करते हुए बनाया जाता है। इबारत आउटपुट GPT मॉडल्स का इस्तेमाल करते हुए तैयार की जाती है। तस्वीर का आउटपुट डाली का इस्तेमाल करते हुए तैयार किया जाता है और प्रोग्रामिंग कोड कोडेक्स मॉडल्स का इस्तेमाल करते हुए तैयार किया जाता है। मुख्तसर ये कि ईज़र ओपन एआई से एक बार इनपुट फराहम करने के बाद नतीजा तो तकमील, मुकालमे की तकमील एम्बीडिंग मतलब सरायत के तौर पर हासिल किया जा सकता। तकमील सिर्फ एक सवाल का जवाब होती है, जबकि एक मुकालमे की तकमील एक जारी गुफ्तगू का जवाब होती है। हम थोड़ी देर बाद एम्बीडिंग या सरायत पर बात करेंगे। जब आप ईज़र ओपन एआई का मॉडल इस्तेमाल करते हैं तो आप 2 पैरामीटर्स अक़दार, दर्जा हरारत और टॉप पी बताते हैं। इन पैरामीटर अक़दार में से हर एक इस बात का तयन करती हैं कि पैदा किया नतीजा फराहम करदा इबारत से कितना करीब है। पैरामीटर्स की कदर जितनी ज़्यादा होगी, आउटपुट का ताल्लुक इनपुट से इतना ही कम होगा। आपको इन 2 पैरामीटर्स की कदरों को रद्दोबदल करना पड़ेगा ताकि एक तवाज़ुन कायम किया जा सके जो आपकी ज़रूरत के लिए मौजू हो। किसी भी वक्त कंप्यूटर के ज़रिए मतन पर कार्रवाई की जाती है। इसे नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग या NLP या कुदरती ज़बान पर अमल कहा जाता है। ये फहरिस्त उन कामों से मुताल्लिक़ है जो NLP से वाबस्ता है।
آئیے اس جلسے میں پہلے مظاہرے کو دیکھتے ہیں جس تک صرف مائکروسافٹ ملازمین کو رسا حاصل ہے۔ اپنے ویب براؤزر میں ویب سائٹ فاؤنڈری ٹولکٹ ڈاٹ ایز اور ویب سائٹس ڈاٹ net/playground کو کھولیے۔ سرچ باکس میں اپنا سوال ٹائپ کریں۔ جب آپ بٹن پر کلک کرتے ہیں تو یہ ویب سائٹ ایزر اوپن اے پی آئی سروس کو کال کرتی ہے تاکہ آپ کو جواب واپس کیا جا سکے۔ وہ تیار کردہ جوابی متن آپ کی سکرین پر ظاہر ہوتا ہے جیسا کہ دیکھا جا سکتا ہے۔ جب آپ ایزر اوپن اے آئی استعمال کرتے ہیں آپ کو ان 3 تصورات کو سمجھنے کی ضرورت ہے: ٹوکن علامت، ویکٹر مجموعی سمت اور ایمبیڈنگ شرائط۔ آئیے پہلے ٹوکنز کو دیکھتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس متن کا کوئی ٹکڑا ہے جیسے یہ عبارت، تو اے پی آئی متن کو الگ الگ حصوں میں تقسیم کرتی ہے۔ اس منظر نامے میں مثالی عبارت 10 ٹوکن پر مشتمل ہے۔ ٹوکن کسی جملے کی پیمائش کرنے اور لاگت کا حساب لگانے کا طریقہ پیش کرتے ہیں۔ ویکٹر مجموعی سمت ان پارٹ عبارت کی ایک عددی نمائندگی ہے۔ عبارت کو ویکٹر مجموعی سمت میں تبدیل کرنے کے عمل کو ایمبیڈنگ شرائط کہا جاتا ہے۔ آپ کو اس کو حاصل کرنے کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ خود بخود ہوتا ہے۔ آئیے ایک مثال دیکھتے ہیں کہ ویکٹر مجموعی سمت کیوں استعمال ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کے پاس ایک لفظ پاکستان ہے جس کا تعلق چین اور سعودی عرب سے تو ہے مگر پیزا سے نہیں۔ دوسری مثال میں لفظ پیزا کا تعلق برگر میکرونی سے ہو سکتا ہے لیکن لفظ اردو سے نہیں۔ کمپیوٹر ان کا حساب ویکٹر مجموعی سمت کے استعمال سے کرتا ہے۔ ویکٹر مجموعی سمت کیوں استعمال ہوتے ہیں؟ اس کا جواب ہے مماثلت۔ ایک بار پھر عددی قدر جسے ویکٹر مجموعی سمت کہتے ہیں اس بات کا تعین کرتی ہے کہ 2 الفاظ عبارت کے ٹکڑے آپس میں ایک دوسرے سے کتنا قریب ہیں۔ آئیے ایک مظاہرہ دیکھتے ہیں۔ aka.ms/victor سرچ ڈیمو پر جائیے۔ کوئی بھی اصطلاح جسے آپ تلاش کرنا چاہتے ہیں ٹیکسٹ باکس میں درج کیجیے۔ ویب سائٹ ویکٹر کا استعمال کرتے ہوئے متعلقہ اصطلاحات کا تعین کرتی ہے اور آپ کے ویب براؤزر میں نتائج دکھاتی ہے۔ آپ اس طرح کسی اصطلاح سے متعلق تصاویر بھی تلاش کر سکتے ہیں۔ آپ نے یہ تصویر پہلے دیکھی ہے۔ ایزر اوپن اے آئی میں آپ اے پی آئی کو کال کرنے کے لیے ایک ایپلیکیشن کوڈ استعمال کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں آنے والے نتائج بھی ایپلیکیشن کے ذریعہ ہی استعمال ہوتے ہیں۔ مجھے ٹی پرامپٹ چیٹ بوٹ کے ساتھ اس کا مظاہرہ کرنے دیں۔ ایک بار پھر یہ مظاہرہ صرف مائکروسافٹ ملازمین کے لیے قابل رسائی ہے۔ اگر آپ aka.ms/tpropit پر اپنے ویب براؤزر میں ٹی پراپٹ چیٹ بوٹ پر جاتے ہیں تو آپ ایک ایسا ماڈل منتخب کر سکتے ہیں جس پر اس چیٹ بوٹ کو تربیت دی گئی ہو۔ جب آپ کچھ درج کرتے ہیں تو ایزر اوپن اے پی آئی سروس سے حاصل ہونے والا جواب صفحہ پر ظاہر ہوتا ہے۔ یقیناً آپ کو ایزر اوپن اے پی آئی سروس کو کال کرنے کے لیے کوڈ لکھنا ہوگا۔ اب جو کوڈ لکھتے ہیں اس میں 3 مراحل ہوتے ہیں۔ نمبر 1، آپ کو ایزر پورٹل کا استعمال کرتے ہوئے ایزر اوپن اے پی آئی سروس کی تعیناتی کرنی ہوگی۔ دوسرا، آپ کو ایک ماڈل تعینات کرنا ہوگا۔ اور آخر میں نمبر 3، آپ کو اے پی آئی کو کال کرنے کے لیے کوڈ لکھنا ہوگا۔ آئیے اس کا مظاہرہ دیکھتے ہیں۔ ایزر پورٹل میں لاگ ان کریں اور ایک ایزر اوپن اے پی آئی سروس کی مثال بنائیں۔ اپنے جو ایزر اوپن اے پی آئی سروس اختتامی نقطے بنایا ہے اس کے ساتھ کھیلنے کے لیے اس بٹن پر کلک کریں اور ایزر اوپن اے آئی اسٹوڈیو پر جائیں۔ اب تعیناتی اسکرین پر ایک ماڈل بنا سکتے ہیں اور پھر اپنے اے پی آئی اختتامی نقطے کے ساتھ چیٹ کر سکتے ہیں۔ جب آپ اے پی آئی کو کال کرنے کے لیے کوڈ لکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ تو لینگ چین سمیت کرنل استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ دونوں میں سے ایک کوئی بھی لائبریری استعمال کر سکتے ہیں۔ لینگ چین اوپن سورس ہے اور اسے جاوا سکرپٹ پائتھن ٹائپ سکرپٹ میں لکھے گئے کوڈ میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آپ langchain.com پر مزید مثالیں دیکھ سکتے ہیں۔ دوسری طرف سمیت کرنل مائکروسافٹ کی ملکیت ہے اور اسے C# پائتھن جاوا میں کوڈ لکھنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آپ aka.ms/سمیت کرنل پر اس کے بارے میں مزید جان سکتے ہیں۔ میں نے چند ماہ قبل اس URL پر انگریزی اور اردو میں سمیت کرنل پر ایک پوسٹ لکھی تھی۔
آپ کو اس گٹ ایپ ذخیرہ میں سمیت کرنل کے کچھ نمونے مل سکتے ہیں۔ براہ کرم اس ویڈیو اور درج ذیل URL کو شیئر کریں۔ شکریہ۔